बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो में हम या बासितु, या फत्ताहु, या करीमु, ये 3 इस्म आज़म हैं अल्लाह पाक के, बहुत ही प्यारे से नाम हैं। इनके बारे में हम बात करेंगे, इनके कमालात आपको बताएंगे, आप इनसे कैसे फ़वाइद हासिल कर सकते हैं, इस बारे में बात करेंगे। प्यारे दोस्तों, अगर आप ज़िंदगी के किसी मोड़ पर फंस गए हैं या आप परेशानियों का शिकार हैं, आपको नौकरी नहीं मिल रही या फिर आपकी नौकरी ख़तरे में पड़ गई है, तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि ये वजीफ़ा या बासितु, या फत्ताहु, या करीमु का ऐसा है कि इसकी बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल को आसान कर देगा। आपका कारोबार ख़तरे में पड़ गया है, आप घरेलू नाचाकी की वजह से परेशान हैं, घर में बहन भाइयों के बीच नफ़रतें पल रही हैं, आप उन नफ़रतों को मोहब्बतों में बदलना चाहते हैं, आप अपनी कारोबार की परेशानियों को ख़त्म करना चाहते हैं, आपके सर पर जितनी भी मुश्किलात हैं, ये 3 इस्म आज़म ऐसे हैं जो हम आपको अभी इनका पढ़ने का तरीक़ाकार बताएंगे। इंशाअल्लाह इनके पढ़ने से बड़ी मुश्किलें हल हो जाएंगी, मसाइल ज़िंदगी से ख़त्म हो जाएंगे, अल्लाह पाक का फजल करम होगा, अल्लाह पाक की रहमतें आपके घर पर नाजिल होंगी। हर गम, हर मुसीबत से निजात, हर मुश्किल, हर परेशानी से निजात हासिल करने का ये बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। प्यारे दोस्तों, ये अमल एक बहुत बड़ा ख़जाना है, एक बहुत बड़ा राज है। दुनिया भर के सारे वज़ाइफ एक तरफ और अल्लाह पाक के इन इस्म पाक का वजीफ़ा एक तरफ है। ये अमल एक जादू की कुंजी है, एक जादुई ख़जाना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपने किसी को कर्ज दे रखा है और वो कर्ज वापस नहीं कर रहा, तो आप इस अमल की वजह से अपनी फंसी हुई वो रकम वापस ले सकते हैं। अगर कोई औरत हामिला है और वो चाहती है कि उसकी डिलीवरी नॉर्मल हो और बच्चा भी सेहतमंद हो और किसी किस्म का जच्चा और बच्चा को कोई नुकसान न पहुंचे, तो वो भी इस अमल के ज़रिए कामयाबी हासिल कर सकती है। प्यारे दोस्तों, औलाद के लिए, कारोबार में आसानी के लिए, जल्द शादी के लिए या शादी के हवाले से तमाम मसाइल के लिए, कैद से रिहाई और उलझनों और मसाइल में घिरी हुई ज़िंदगी के लिए, जिस्मानी और रूहानी बीमारियों के लिए ये वजीफ़ा बेमिसाल है। इसके बहुत से फ़वाइद हैं जो गिनवाए नहीं जा सकते। आप बस ये समझ लीजिए कि ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर आप अगर किसी मुश्किल में फंस गए हैं और अगर आपकी कोई हाजत है, कोई बीमारी आन पड़ी है, कोई और दूसरा मसला है जिससे निकलने का कोई हल नज़र नहीं आ रहा, तो आप इस अमल को कीजिए। इंशाअल्लाह 100% गारंटी के साथ आप अल्लाह के हुक्म से, इन इस्म गिरामी की बरकत से उस मसले से निकल जाएंगे। आपकी दुआ अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा और आपकी तमाम हाजतों को पूरा फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, ज़रा तवज्जो से समात फरमा लीजिए कि आपने इस अमल को करना कैसे है। आप इस अमल को चलते फिरते, उठते बैठते, बावुज़ू या बेवज़ू, जब भी आपको मौका मिले, वक्त हो, आप सोने से पहले, उठने के बाद, यानी जब भी आपके पास वक्त हो, आपने या बासितु, या फत्ताहु, या करीमु बस पढ़ते रहना है। ये तीनों इस्म पाक आपने मुसलसल पढ़ने हैं, यानी सारा दिन, जब भी आप जाग रहे हों, आप रात में अगर जाग रहे हैं तो आपने बस अपने दिल ही दिल में इसे पढ़ना है। ज़रूरी नहीं कि आपका वज़ू हो, आप बेवज़ू भी पढ़ सकते हैं। लेकिन औरतों के लिए ख़ास कर ये है कि वो अपने ख़ास अय्याम में इन इस्म पाक को नहीं पढ़ सकती, उन ख़ास अय्याम को निकाल कर उसके बाद वो इस अमल को कर सकती हैं। इंशाअल्लाह
یہ عمل آپ کو زیادہ دن نہیں کرنا پڑے گا، بس 1 ہفتہ یا 2 ہفتوں کے اندر اندر آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، آپ کا کام ہو جائے گا۔ اگر گھر میں کوئی مسئلہ ہے تو گھر میں سے کوئی ایک فرد بھی اس عمل کو روزانہ کی بنیاد پر کرنا شروع کر دے، انشاءاللہ چند روز کے بعد آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کا وہ مسئلہ حل ہو گیا ہے، آپ کی جو حاجت ہے وہ پوری ہو گئی ہے۔ اس کے کمالات آپ خود دیکھ کر حیران ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ اللہ تعالی ان کلمات کی برکت سے آپ کی زندگی میں خوشحالی لائیں گے، آپ کی زندگی کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ ہر وہ کام جس کا حل بظاہر مشکل نظر آ رہا ہے، ان اسم پاک کی برکت سے آسانی سے حل ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اب ان اسم پاک کے کچھ مزید فوائد آپ کو بتاتے ہیں۔ اگر آپ نماز فجر کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو سینے پر رکھ کر 70 بار یا فتاحو کا ورد کرتے ہیں تو اس سے آپ کا دل صاف و شفاف ہو جاتا ہے، دل کا زنگ، دل کی میل دور ہو جاتی ہے۔ قلب کی صفائی کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی موزوں ہے۔ امام بونی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق یہ اسم سائلوں کے لیے مناسب ہے۔ جو بھی فرد کثرت سے اس اسم کا ورد کرے گا اللہ تعالی فتح و نصرت عطا فرمائے گا، اور جو کوئی 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات پڑھے اور پہلی رکعت میں سورہ یاسین اور دوسری رکعت میں سورہ ملک پڑھے اور اس کے بعد یا فتاحو اس کی ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنی جس بھی حاجت کے بارے میں دعا کرے، اللہ تعالیٰ اس کی اس حاجت کو پورا فرمائے گا۔ پیارے دوستو، یہ عمل بھی بہت مجرب ہے۔ ایک چیز آپ کو اور بتاتے ہیں، اگر کسی شخص پر کوئی ناگہانی مصیبت آن پڑی ہو، کسی مصیبت کے آنے کا خوف ہو یا کوئی مہم درپیش ہو اور اسے چاہیے کہ جمعے کی رات کو غسل کرے، پاک کپڑے پہنے اور اس کے بعد 4 رکعت نماز نفل اس طرح پڑھے کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 100 مرتبہ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، 100 مرتبہ سورہ فاتحہ کے بعد وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد إِلَى اللَّهِ تَصِيرُ الْأُمُورِ، پھر سے سماعت فرمائیے، 100 مرتبہ دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد الی اللہ تصیر الامور، اور پھر تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 100 مرتبہ نصر من اللہ وفتح قریب، اور پھر چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 100 مرتبہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، یہ پڑھے گا اور اس کے بعد سلام پھیرے یعنی 4 رکعت مکمل کرے اور اس کے بعد 100 مرتبہ یا فتاحو پڑھے گا، اور اس کے بعد اللہ تعالی سے جو بھی اس پہ مشکل آن پڑی ہے، جو بھی مصیبت آن پڑی ہے، اس کے بارے میں دعا کرے گا اور اس سے خلاصی چاہے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالی اس کی دعا کو قبول فرمائے گا اور اس پر سے مصیبت اور پریشانی کو ختم کر دے گا۔ پیارے دوستو، یہ جو بھی ہم نے آپ کو اعمال بتائے ہیں بہت ہی مجرب ہیں اور اللہ کے ہاں مقبولیت کا درجہ رکھتے ہیں۔ آپ خود بھی ان کو پڑھیے گا، خود بھی ان پر عمل کیجئے گا اور دوسروں تک اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے گا۔ اللہ پاک عمل کی توفیق دے، اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔